उनका वजूद है और वक्तन फ़क्तन हम उनसे जब जब उनकी सेहत इजाज़त देती है तो उनसे रहनुमाई हासिल करते हैं और हमारी पूरी कोशिश होती है कि जिन मामलों पर वो रहनुमाई फराहम कर सकें उस पर हम उनकी हिदायत पर अमल करें। मैं पिछले दिनों चूँकि मेरी पाकिस्तान में कुछ लोगों से मुलाकातें हुई, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से हुई, बाकी PTI के लोगों से जिस पर बातचीत चल रही थी, तो सारी बात की रिपोर्ट ही मैंने पेश की है सरदार सदर खान साहब की खिदमत में। मौलाना मोहम्मद नवाज़ खान साहब, सरदार फारूक सदर साहब, सरदार नईम साहब और जो साथी मौजूद थे, हुसैन कादरी साहब, तो हमने सारी गुजारिशात उनकी खिदमत में की है जो इस दरमियानी अरसे में जो प्रोसेस हुआ। आज इलेक्शन की फ़ज़ा है, बहुत तफसील के साथ जहाँ अरशद साहब ने बात की है, इसाक साहब ने बात की है, मकाब आशफी साहब ने, मियाँ अकरम साहब ने, नातुल्लाह फैज़ साहब ने, मलक याकूब साहब ने, इशफाक साहब ने, ये सारे साथियों ने बात की है। मैं उसमें कोई ज़्यादा इजाफा नहीं करना चाहता। अवलन तो आप सारे साथियों को जो नए शामिल हुए हैं वो उन सबको खुश आमदीद कहता हूँ। तारिक साहब को ख़ास तौर पर तारिक साहब ने जिक्र किया है तो उन्होंने अपने सारे बरादरी कबीले को यकजा किया है, अपने ज़ेर असर लोगों को यकजा किया, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। जिन बाकी दोस्तों के बारे में मलक याकूब साहब ने बताया कि उन सब ने एक कमेटी की सूरत में 100-200 वोट का फैसला करके शामिल हुए, उनको खुश आमदीद कहता हूँ। और आपकी खिदमत में ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि इंतखाबात आपने मलक नवाज़ साहब से जो बात सुनी, मैं वही बात कई दफ़ा दोहराता हूँ कि इंतखाबात कभी आसान नहीं होते। मैं खुद दिलकोट में 7वां इलेक्शन लड़ रहा हूँ, तो मैं अगले दिन बड़ी भरपूर मीटिंग थी, रोजगार के शायद बहुत बड़ी मीटिंग कर दी है। 500-700 आदमी की मीटिंग एक इलाके में बड़ी मीटिंग होती है और बड़ी जमी हुई मीटिंग थी, बड़े जवान भी, बुजुर्ग भी, दूसरे तीसरे भी, ख़वातीन भी हमारे साथ मौजूद थी। तो मैंने उनको कहा कि इलेक्शन का जब तक आखिरी नतीजा ना आ जाए उस वक्त तक इलेक्शन को कभी आसान ना समझे। मेरा समझे कि इलेक्शन ठीक हो गया। इलेक्शन जो है वो बड़ी मुश्किल से लड़े जाते हैं। दूसरी बात यह है कि जिस मुश्किल का हमें सामना है उस मुश्किल का सामना तमाम जमातों का है, किसी एक जमात को नहीं है बल्कि तमाम जमातों को इस मुश्किल का सामना है। अलबत्ता फ़र्क किया आइए नहीं बाबा भाई नहीं आए ना आप बैठे जी। हमें जिस मुश्किल का सामना है तमाम जमातों को उसी तरह की मुश्किलात का सामना है। सरदार नईम साहब भी तशरीफ है, अच्छा हुआ अंदर में इकट्ठे बैठे हुए थे। अलबत्ता फ़र्क सिर्फ ये है कि बाकी जो जमातें हैं उनमें और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में एक बुनियादी फ़र्क है। मसलन इस हल्के के अंदर मौलाना नवाज़ साहब यहाँ बड़ी देर तक नुमाइंदगी करते रहे, अभी वो हल्का अलग हुआ है लेकिन अभी कोई MLA अलग नहीं हुआ, अभी मौलाना नवाज़ साहब भी दूर हल्कों की नुमाइंदगी कर रहे हैं। जब उनका आप जिक्र करते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है कि मौलाना नवाज़ साहब ने अपनी बसात से बढ़कर इस इलाके की खिदमत की और उनके ज़ाती अपने किरदार का, रवैये का हर शख्स जो है वो गवाही देता है। अभी इस नए हल्के में सरदार फारूक सदर साहब को जमात ने नामजद किया है, इस हल्के के लिए टिकट दिया है। हमारे कुछ अजीज़ जैसे मौलाना साहब ने कहा, उनके अजीज़ हमारे अजीज़ सभी की बात है, वो तो नाराज़ है, किसी बात पर इख्तिलाफ राय है, लेकिन ये बात ज़रूर देखनी चाहिए। हम घर में एक दूसरे के साथ तकाबुल नहीं करते, घर में तमाम लोगों को हम राज़ी करना चाहते हैं। कोई कश्ती जो है वो बैरूनी पानी से नहीं डूबती, ये बात याद रखिए। बाहर के बड़े बड़े तूफान और बड़ी बड़ी लहरें उससे कश्ती तैर के निकल जाती है, लेकिन अगर सुई जितना सुराख अंदर से हो जाए तो फिर कश्ती खतरात से दो चार हो जाती है। हम उन सारे अजीज़ों को, साथियों को, नौजवानों को, बुजुर्गों को राज़ी करना चाहते हैं, उनकी जो कोई तहफ़्फ़ुज़ात है वो दूर करना चाहते हैं, एक एक के घर जाना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, कोई हमसे ज़्यादती हुई है तो उसकी मादरत करना चाहते हैं, लेकिन इस सारी बात को ठीक करने की ज़रूरत है। लेकिन जब आप सरदार फारूक सदर साहब को देखते हैं तो फिर इस बात को आप देखें कि तहरीक आज़ादी कश्मीर से लेकर इस वक्त तक सरदार फतेह मोहम्मद साहब से लेके तेलवी साहब से लेके इस वक्त तक इस ख़ानदान है सालार जमहूरियत की सूरत में, सरदार नईम साहब की सूरत में, सरदार फारूक सदर साहब की सूरत में नस्ल दर नस्ल इस इलाके की खिदमत की। एक आदमी 3-4 पुश्तों की मेहनत और मुश्किल मेहनत, उस वक्त जो मेहनत की जा रही थी, जो बड़े सरदार साहब मरूम कर रहे थे, वो किसी वोट स्पोर्ट के लिए नहीं थी, किसी नाली टूटी खंबे के लिए नहीं थी, तो जान हथेली पर रखकर अपने लोगों की इज्जत आबरू, जान माल का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए वो मैदान में निकले। एक उस वक्त की मुश्किल सरकारी मुलाजमतें होती थी, वो छोड़ के वो सियासत के मैदान में आए और फिर हैदरी बटालियन से शुरू करके
یہاں تک یہ قافلہ چلا ہے. میں نے کہا کہ مشکلات سب طرف ایک جیسی ہیں, فرق صرف یہ ہے کہ جب آپ مسلم کانفرنس کا ذکر کرتے ہیں, کسی ایک بات کا ذکر کر رہے ہیں آج آپ کے ساتھ پنجاب کے ٹیچرز بھی ہیں یہاں بیٹھے ہوئے, بلوچستان کے ٹیچرز بھی ہیں, سندھ کے ٹیچرز بھی ہیں, کسی اور علاقے کے ٹیچرز بھی ہوں گے. لاہور, کراچی, حیدرآباد کا ٹیچر جو ہے کیا تنخواہ لے رہا ہے؟ وہ زیادہ سے زیادہ 45-46 ہزار روپے تنخواہ لے رہا ہے. لیکن آپ کا کوٹلی کا, نکیال کا, دھیلکوٹ کا اور مظفرآباد کا ٹیچر 92,000 روپے سے لے کے 1,17,000 روپے تک لے رہا ہے. پورے پاکستان میں جو بات نہیں ہے, یعنی بنی گالا کا ٹیچر بھی, لاڑکانے کا ٹیچر بھی, رائے کا ٹیچر بھی, نواب شاہ کا ٹیچر بھی 50,000 سے کم ہے, اور آپ کا اور میرے گاؤں کا ٹیچر جو ہے 1 لاکھ سے اوپر لے رہا ہے. یہ مسلم کانفرنس کو آپ نے اس پوزیشن میں لایا ہے تو یہ کام کیے ہے. اگر آپ ہمیں ووٹ نہ دیتے, سپورٹ نہ کرتے, ایک طاقتور اور مضبوط حکومت نہ بناتے, آج آپ کو یہ بینک جگہ جگہ شاخیں کھلی دکھائی دیتی ہیں. یہ مسلم کانفرنس کے یہ آپ لوگوں کا کریڈٹ ہے, یہ ہمارا ذاتی کوئی کریڈٹ نہیں ہے. اگر آپ ہمیں کل مجھے دلکوٹ سے خدا نخواستہ ووٹ نہ ملے, خدا نخواستہ سردار فاروق صدر صاحب کو کم ووٹ ملے, خدا نخواستہ ملک نواز صاحب کو کوئی ووٹ کم ہو جائے, سردار نعیم صاحب کا ووٹ کم ہو جائے, تو پھر ہم اس حالت میں تو آپ اور ہم برابر بیٹھے ہوئے. یہ آپ کا اپنا کریڈٹ ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. ابھی اشفاق صاحب ذکر کر رہے تھے مہاجرین کی آباد کاری کا, تو آسان کام تھا, آسان کام ہوتا تو لوگ آسانی سے کر لیتے. ساری بیوروکریسی ایک طرف تھی اور آخری وقت تک خبر نہیں حکومت نے ہونے دی کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے. انتظامیہ سے کہا گیا کہ لوگوں کا ڈیٹا بیس اکٹھا کریں تاکہ پتہ کریں کہ کون بے گھر ہے, کون مہاجر ہے, کون غریب ہے, کون امیر ہے. جیسے چھوٹے بچوں کو بہلا پھسلا کے پڑھائی پہ, نماز روزے پہ لگایا جاتا ہے, اس طرح انتظامیہ کو لگا کے رکھا گیا تاکہ اس میں رشوت ستانی اور چوری چکاری بیچ میں نہ آئے. اور 24 گھنٹے پہلے ان کے کان میں بتایا گیا کہ نہیں, یہ ساری تیاری اس بات کے لیے ہے. اور پھر کوٹلی سے ہی اسی حلقے سے سب سے پہلا جو ہے 2-2, 4-4, 6-6 کروڑ روپے کے لوگوں کے مکان بنے ہوئے ہیں, لیکن حقوق ملکیت نہ ہونے کی وجہ سے مشکل کام تھا. لیکن مسلم کانفرنس کو آپ نے اس پوزیشن میں کیا تو مسلم کانفرنس نے یہ کام کیا. آج ہم ماضی میں بہت سارا اس علاقے کا, ریاست کے تشخص کا, ریاست کی عبادت کا, ریاست تحریک آزادی کشمیر کا, مہاجرین کے مسائل کا, آزاد کشمیر کے لوگوں کے مسائل کا, سرکاری ملازمین کا, نان گزٹڈ کا, گزٹڈ کا, تمام لوگوں کے جو معاملات ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں مسلم کانفرنس کے کمزور ہونے سے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مسلم کانفرنس کی کمزوری کو سردار سکندر یاد خان صاحب کی واپسی نے دور کر دیا ہے. خدا کے فضل سے ایک اتنی بھاری بھرکم شخصیت جب ہم میں نہیں تھی تو ہم یہ کہتے تھے کہ مجاہد, میں خود اپنی تقریروں میں کہتا تھا کہ مجاہد عمل کی مسلم کانفرنس موجود نہیں ہے, لیکن میں نے دلکوٹ کنونشن میں کہا کہ ہم زندہ رہے تو ہم آپ کو مجاہد عمل کی مسلم کانفرنس بحال کر کے دیں گے. سردار سکندر یاد خان صاحب کی واپسی سے اس کے بعد مجاہد عمل کی مسلم کانفرنس بحال ہو گئی اور وہ ہماری سرپرستی کے لیے اللہ تعالیٰ ہم کو دیر تک قائم رکھے. اب ہم آپ سے تعاون چاہتے ہیں. سردار فاروق صدر صاحب کے لیے بھی وہی تعاون چاہتے ہیں جو عتیق احمد خان کے لیے تعاون چاہتے ہیں. وہی تعاون آپ سے چاہتے ہیں سردار نعیم صاحب کے معاملے میں جو میرے لیے آپ تعاون کرنا چاہتے ہیں. وہی تعاون ملک نواز صاحب کے لیے چاہتے ہیں جو ہم اپنے لیے چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ مسلم کانفرنس کو ایک بار پھر آپ اس پوزیشن میں لے کے آئیں کہ جس میں ہم یہ باقی مادہ کام بھی کر سکیں اور اس ملک کی بہتری بھی کر سکیں. دیکھیے, آزاد کشمیر کے وجود کو, گلگت بلتستان کے وجود کو تاشکند کے معاہدے سے خطرات لاحق ہونے شروع ہوئے, مسلم کانفرنس کھڑی ہو گئی. شملہ معاہدہ کے وقت خطرات لاحق ہوئے, مسلم کانفرنس کھڑی ہو گئی. ابھی پچھلے دنوں میں جب یہ بہت بحران پیدا ہوا تو آپ نے دیکھا کہ ہم راستے میں کھڑے ہو گئے. کمزور تھے یا طاقتور تھے, لیکن ہم نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا. ہم کھڑے ہو گئے, بہت بڑے یوتھ کنونشن ہم نے کیے اور ہم نے کہا کہ بالکل نامنظور ہے. خدا بھلا کرے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں وزیر اعظم پاکستان کا کہ انہوں نے ہمارے اس کنونشن کے 8-10 دن کے اندر ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ گلگت بلتستان کے معاملے میں اقوام متحدہ کی قراردادوں سے روگردانی نہیں کر سکتے. ہم نے فوری طور پر گلگت بلتستان کا وزیر اعلیٰ اور میں, ہم دونوں ایک ٹی وی پروگرام میں اکٹھے تھے. انہوں نے کہا اقوام متحدہ کی قراردادوں کو نظر انداز نہیں کر سکتے. گلگت کے نئے وزیر اعلیٰ آئے موجودہ جو ہیں, انہوں نے آگے کہا کہ ہم اسے روگردانی نہیں کر سکتے. تو مسلم کانفرنس نے کمزور حالت میں بھی اپنے پاس 2-3 اسمبلی میں سیٹیں تھیں, وہ کام کیا جو 32 سیٹوں والے اور 46 سیٹوں والے نہیں کر سکتے. نمائندگی یہ نہیں ہے, نمائندگی یہ نہیں ہے صرف جماعت تعداد گنی جائے. نمائندگی یہ ہے کہ کارکردگی کیا تاریخ میں لکھا جائے گا کہ کس نے کشمیر کی عبادت پر پہرا دیا ہے, کس نے کشمیر کے تشخص پر پہرا دیا ہے, کس نے آزاد کشمیر کے لوگوں کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے سے بچایا ہے. آج ہم پھر ایک درائے پر کھڑے. اور میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, اپنے تمام عزیز و اقارب سے ناراض راضی لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ مہربانی رات کو بھی میں بالکل بہت لمبے چوڑے سید چغتائی صاحب کے کچھ رائے سے واپس آ رہے تھے, ہم تھکے آ رہے تھے, تو خورشید قادری صاحب نے کہا کہ تھوڑی دیر کے مجھے معلوم ہی نہیں تھا, پھر نیچے 100-150 آدمی بیٹھا ہوا تھا,
सरदार फारूक समद साहब के पास, तो हम वहाँ थोड़ी देर के लिए बैठे रहे, उससे बात करने की हिम्मत और शोबाज 5 साल बंद थे बिगड़ समझ कर गए, तो वहाँ भी 2-4 मिनट के लिए हम बैठे, रात को बात करने का मौका नहीं था। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि सारे जिस तरह बाकी दोस्तों ने कहा है कि घर घर फिरने की जरूरत है, एक एक आदमी को अपना पैगाम पहुंचाने की जरूरत है, लोगों को याद दिलाने की जरूरत है, जो प्रोपेगेंडा हमारे खिलाफ है, उसको जाहिर करने की जरूरत है, और इस बात की जरूरत है कि मुस्लिम कांग्रेस को, ये बात आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि कोटली की सीट, राजपाल की सीट और नक्याल की सीट मुकाबलतन बेहतर सीटें अल्लाह ताला को कामयाबी दे। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि सेंस में भी बहुत अच्छी प्रोग्रेस हो गई, बहुत अच्छी प्रोग्रेस हो गई, और मजीद अच्छी प्रोग्रेस हो रही है अल्लाह के फजल से। चढ़ोई में भी जी उसी तरफ आ रहा हूँ, चढ़ोई में भी सूरत हाल जो है वो बेहतरी की तरफ जा रही है। कोई रट्टा में भी हम कुछ काम काज कर रहे हैं, अभी सरदार जमहूरियत ने सरदार नईम साहब की ड्यूटी लगाई है, उस मजीद क्या बेहतरी करें, हम सारे भी उनकी मामलत करेंगे। इस वक्त चकसवारी में भी 800,000 कुर्सी लगी हुई है, जिस फंक्शन में मिर्जा शेख जलाल साहब भी और सरदार उस्मान अली खान भी गए, वहाँ उस फंक्शन में मैं जहाँ तक नहीं पहुँच सका। बड़ी तादाद में 3-4 बाजी मिले हुए लोग वहाँ 3-4 जमातों से अलग हो गए, शामिल हो गए। हर तरफ एक रफ समानी में हम बहुत कमजोर थे, लेकिन अल्लाह ताला के फजल करम से हमारा हालात ऐसे बन गए कि जिसके नतीजे में हम कुछ न कुछ बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। लेकिन कितना जीतेंगे कितना हारेंगे अल्लाह बेहतर जानता है, इस बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, ये तो नताए जाएंगे तो पता लगेगा। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जहाँ इस महीने पहले खड़े थे उसके मुकाबले में, जहाँ 15 दिन पहले खड़े थे उसके मुकाबले में, जहाँ 10 दिन पहले खड़े थे उसके मुकाबले में हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। उम्मीद कर सकते हैं कि अगर ये सूरत हाल इस तरह जारी रही तो हम काफ़ी हद तक बेहतरी की तरफ जाएंगे। और फिर एक बात इसका मलिक साहब ने जिक्र किया कि लोगों को इस बात का तरद्दुद होता है कि ये सीटें अगर कम हो गई तो हुकूमत में कैसे जाएंगे, हुकूमत में जाने के लिए ज़्यादा सीटें चाहिए। वो मैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता हूँ तो उन्होंने मुझे याद किया, हमारी मुलाकात हुई, उनकी सारी टीम मौजूद थी, हमने बातचीत की और इस बात पर इत्तेफाक राय हुआ कि इलेक्शन अपना लड़ेंगे, एक दूसरे की मुखालफत न करें, एक दूसरे की हिमायत करें और इंतखाबात जीतने के बाद मिलकर हुकूमत साजी करें। ये फैसला वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की सतह पर अल्लाह के फजल करम से हो गया है। ये हम कबल वक्त ये नहीं कह सकते कि हम किस पोजीशन में होंगे और वो किस पोजीशन में होंगे, लेकिन दोनों जमातें मिलकर हुकूमत साजी करेंगी अल्लाह ताला के फजल करम से। तो वो जो जिसका मलिक साहब ने जिक्र किया है, मैंने इसे वो बात वाज़ेह कर दी है, वज़ाहत कर दी है। तो मैं और ज़्यादा कोई लंबी बात नहीं करना चाहता, मुझे सफ़र भी करना है, शायद सियासा भी थोड़ी देर रुकूँ, वापस पिंडी में मसूलियत है, कल मेरे से हमला का इजलास भी है और इजलास भी ऐसे कायम है कि सब लोग अपने अपने हल्कों में फंसे हुए हैं, कितने लोग आ सकते हैं नहीं आ सकते, क्या सूरत है। तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं सरदार सिकंदर याद खान साहब सालाना जमहूरियत की सेहत और उम्र में बरकत के लिए दुआ करता हूँ। खुद भी हम लोग अब हर दूसरे आदमी को कोरोना है, उसका क्या किया जाए, लेकिन बहरहाल उसके दबाव की वजह से थोड़ी सी नकल हरकत में मेरी अपनी भी, क्योंकि मेरे यहाँ कोई थकावट का या जागरूक होने का कोई फार्मूला इससे पहले नहीं था। पहली बार थोड़ा सा एहसास होता है कि थोड़ा सा वक्फा करना चाहिए या रोकना चाहिए, तो वो भी ऐसा रिकवर हो रहा है, बेहतर हो रहा है। अल्लाह ने अगर तौफीक दी अवलन तो तमाम वर्गों को बातचीत में भी अभी हम देखें ना कुदरत इमदाद कैसे करती है। अभी नारोवाल में एक हफ्ता पहले मैंने एक आदमी को शामिल किया, वो गयासुद्दीन साहब का बेटा है। गयासुद्दीन साहब जो है वो कुछ तीसरी चौथी मरतबा असेंबली मेंबर है, एक दफ़ा आज़ाद लड़े, एक दफ़ा किसी एक जमात से किसी और जमात से। अब जिस हल्के में उनका हल्का इंतखाब है, उनका बेटा रबिया गयासुद्दीन जो है वो हमारा उम्मीदवार है वहाँ से। यानी अगर हम कहते हैं किसी हल्के में तो काम काज और ताबीर और तरक्की की बात, वो पूरा लगा लगाया हल्का 3-4 दौर के टर्म के एमपीए का हल्का है, वो हमें पूरे उसका मिल गया खुदा के फजल करम से। बिल्कुल हमारा उम्मीदवार दिन को 11 बजे 12 बजे वैसे जीत के आ जाएगा। तो ये अल्लाह ताला इस तरह असबाब पैदा करते हैं, अच्छी से बेहतर होती है। गुजरांवाला में भी हम कोई रद्दो बदल की कोशिश कर रहे हैं और बाकी जगहों पर भी हम कोशिश करेंगे कि जहाँ हमको पीटीआई की मदद कर सके, पीटीआई हमारी मदद कर सके। हम आखिरी 72 घंटे तक हमारी एक 2 रुकनी कमेटी काम कर रही है और वो लगी हुई इस काम पर। तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मेरा यकीन है कि अगर पिछले 7 इलेक्शन इस हल्के से आप मुस्लिम कांग्रेस को और मलिक नवाज साहब को वोट दे सकते हैं, तो फिर ये जो जिसके लिए मलिक साहब भी घर घर और दर दर आपके पास पहुँचे हैं, सरदार फारूक समद साहब भी पहुँचे हैं, हम सारे लोग भी मौजूद हैं, इसका भी ख्याल रखेंगे, राजमहल का भी ख्याल रखेंगे, नक्याल का भी ख्याल रखेंगे और बाकी इसी तरह चुड़ोई है और बाकी कुरेटा है, ऐसा है जहाँ जहाँ अपना बस। देखिए 2 बात है, एक सूरत यह है कि हमको सीट जीते 100% तो कभी किसी दौर में भी आपने सीटें नहीं लेनी होती, लेकिन ये बात याद रखिए कि जिस हल्के में हम कमज़ोर से कमज़ोर तर भी है तो इलेक्शन के बाद मालूम होना चाहिए कि हमारे लोग जमात के साथ खड़े रहे, ताकि कम अज़ कम हम वहाँ इलेक्शन ठीक तरह लड़ा जाए। हारना जीतना तो अल्लाह के इख्तियार में है। मैंने आपको बताया कि दिलगोड़ जो है लोगों को कहा है। अब वहाँ के हल्के की दिलचस्प सूरत हाल है, अलग अलग बरादरियाँ, अलग अलग कबीले, अलग अलग जमातें, अलग अलग फिरके, लेकिन हर 5-6 दिन के बाद एक मीटिंग होती है कि अतीक खान के खिलाफ मुश्तरका उम्मीदवार लेके आए।
تو میں نے ابھی ان کو پیغام بھیجا تھا کہ اگر صلح نہ ہو سکے تو میری خدمات حاضر ہے، مجھے بھی اس میٹنگ میں بلا لیں تاکہ میں آپ کو طریقہ بتاؤں کس طرح گھر پہ پریس میں کچھ دن کا سوشل میڈیا پہ بھی کہا، یعنی اس پر باقاعدہ کھانے ہوتے ہیں، دعوتیں ہوتی ہیں کہ جی تمام لوگ مل کر ایک امیدوار لے کے آئے، تو پتہ نہیں کیا ایسی کو ناراضگی ہے تو اس لیے الیکشن کو کبھی آسان مت سمجھیے، کوشش کیجیے کہ سالانہ جمہوریت کو اس عرصے میں ہم کو اچھی خبر سنائیں تاکہ ان کو بتائیں کہ جس علاقے کی سارے آزاد کشتی کی انہوں نے خدمت کی ہے، لیکن کوٹلی کی خاص طور پر اپنے گھر کا ضلع جو ہے اس سے لے کر اس وقت تک، تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں دل کی گہرائی سے اعجاز مغل صاحب کا، سارے ساتھیوں کا، آج سارے ساتھیوں کی، آج میری ملاقات کی برکت سے سارے ساتھیوں کی ملاقات ہوگی، فوٹوگرافی بھی ہو گئی، تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق اور رحمت سے ہم اپنے مشن میں کامیاب ہوں گے اور مجاہد عمل کی روح آپ لوگوں کا پیچھا کرے گی اگر ہم نے کوئی بدنامتی کا مظاہرہ کیا کسی جگہ بھی، ٹکٹ کے ساتھ جماعت کے ساتھ بدنامتی کا مظاہرہ کیا، اللہ تعالیٰ آپ کا وہاں پہ ناصر ہو۔ سردار صغیر صاحب کے لیے یہ ہم تعزیتی اجتماعی دعا ان کے لیے کرواتے ہیں، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه آمين. اللهم خذ حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييت منا فاحيا الاسلام ومن توفيت منا فله على الايمان اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات آمين. اللهم اغفرهم جميعا وارحمهم ولا تعذبهم واعذ من عذاب القبر وسهل عليهم مهمات القبر واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة آمين. اللهم كفر عنهم سيئاتهم وتقبل حسناتهم واجعلهم يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين اللهم كفر عنا سيئاتنا وتقبل حسناتنا واجعلنا يوم القيامة مع المؤمنين۔ پروردگار عالم سردار صغیر جمنائی صاحب کی موت کو اپنی بارگاہ میں بطور شہادت قبول فرما، ان کی نجات بلند فرما، ان کے ساتھیوں کی مغفرت فرما، ہماری دعائیں ان کے آنکھ میں قبول فرما، ہم سب کو پروردگار عالم سعادت والی زندگی اور شہادت والی موت عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔